बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ये चीज़ें आपको जल्दी बूढ़ा कर देंगी। नींद पूरी ना करना, वर्जिश ना करना, आँखों का ख्याल ना रखना, ज़्यादा मीठा इस्तेमाल करना। अपनी खुराक हलाल रखो, तुम्हारी हर दुआ कबूल होगी इंशाअल्लाह ताला। दौलतमंद बनना चाहते हो तो ऐसी औरत से निकाह कर लो जिसके माथे पर ये निशानी देखो कि जब वो गुस्से की हालत में हो, देखो कि उसके माथे पर बल ना आए। अगर पेट की कोई भी बीमारी हो तो अपने घर में मसूर की दाल ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करो। अगर आप हमेशा दुबले पतले और स्मार्ट रहना चाहते हो तो खुराक में चावलों और रोटी की मिकदार को कम करके फलों की मिकदार बढ़ा दें। मोबाइल की स्क्रीन पर बनने वाले निशानात मिटाने के लिए थोड़ा सा टूथपेस्ट लगाएं और नरम कपड़े की मदद से साफ कर लें। गर्म दूध में जायफल मिलाकर पीने से आपका हाजमा दुरुस्त रहता है। इसके अलावा गर्म दूध में जायफल मिलाकर पीने से पुरसकून नींद आती है। जो लोग रात का खाना नहीं खाते वो लोग जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। सोने से पहले नीम गर्म पानी पीने से डिप्रेशन कम हो जाता है और बेचैनी को ख़त्म करता है। नाज़रीन, दुबले पतले लोग निहार मुँह अनार खाएं, 10 दिन में सेहतमंद हो जाएंगे। बाजरे की रोटी में ताकत का तूफान छुपा हुआ है। अगर रात को नींद ना आ रही हो तो अपने से थोड़ी दूर पड़ी किसी चीज़ पर नज़र जमा लें। 5 मिनट आंखें पूरी खोल कर गौर से देखें। इस चीज़ को गौर से देखें, नींद आ जाएगी। अजवाइन का इस्तेमाल बुखार से दूर रखता है। लीमू के छिलके पर थोड़ी सी चीनी डालकर उनको होंठों पर रगड़ने से होंठों का कालापन ख़त्म हो जाता है। नाज़रीन, अगर आप सोने से पहले शहद खा लें तो आपको प्यारी नींद आएगी। कभी चाइना रबड़ वाला जूता नहीं पहनना चाहिए। ऐसे जूते पहनने से आपकी नज़र भी कमज़ोर होती है और आपके कद का भी मसला हो जाता है। घुटनों पर नीम गर्म जैतून का तेल मसल देने से घुटनों का दर्द नहीं होता। जो औरतें काले हाथ पाँव की वजह से परेशान हैं वो हफ्ते में कम से कम 1 मरतबा हाथों पर बेबी ऑयल लगाया करें। अच्छे से अच्छे फूल की महक भी कुछ दिन बाद ख़त्म हो जाती है, लेकिन अच्छे इखलाक और अच्छे सलूक की महक इंसान के मौत के बाद भी कायम रहती है। नाज़रीन, अगर सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो सूरज की तरह जलना भी पड़ेगा। हर काम से पहले सोचना अच्छी बात है, मगर सिर्फ सोचने से ही काम नहीं होता। जिस तरह घड़ी की सुई आगे पीछे करने से वक्त नहीं बदलता, इसी तरह गर्दन ऊंची या नीची करने से इंसान के औकात में भी कोई फ़र्क नहीं आता। दूध, आटा गूंथते हुए अगर उसमें थोड़ा सा दूध डाल दिया जाए तो रोटी आखिर तक बिल्कुल नरम बनती है। पालक का इस्तेमाल जिस्म में आयरन की मिकदार को बढ़ाता है और खून की कमी को भी कम कर देता है। नाज़रीन, अदरक का कहवा बाकायदगी से पीने से सांस की तकलीफ़ में कमी आती है और सांस लेना भी आसान हो जाता है। ज़्यादा मिकदार में बड़े जानवर का गोश्त खाने से इंसान में चिड़चिड़ापन पैदा हो सकता है। कलेजी के साथ अगर लीमू का इस्तेमाल किया जाए तो बहुत जल्द हज़म हो जाता है। बकरे का गोश्त हफ्ते में 1 दफ़ा ज़रूर खाओ, बूढ़े भी जवान हो जाएंगे। ज़्यादा मीठी चीज़ें खाने से पेट की चर्बी तेज़ी से बढ़ती है। अगर किसी के गुर्दे में पथरी है तो उसे टमाटर नहीं खाना चाहिए। ज़्यादा कॉफ़ी पीने से हड्डियाँ कमज़ोर होने लगती हैं। रोज़ाना निहार मुँह नीम गर्म पानी में चंद कतरे लीमू का रस मिलाकर पीने से आप कभी मोटापे का शिकार हो ही नहीं सकते। नाज़रीन, क्या आपको मालूम है कि ठंडे कमरे में सोना आपके लिए वज़न कम करने में मददगार साबित होता है। जो औरतें पेट बढ़ने की वजह से परेशान हैं तो खीरे का रस निकाल कर पी लिया करें। गर्म पानी की भाप चेहरे पर लेने से चेहरा जवान दिखाई देता है। जामनी रंग के कपड़े गर्मियों में पहनने से बदन पर गर्मी दाने नहीं निकलते। कच्चा अनार मत खाओ, गुर्दों में पथरी करता है। कच्चा लहसुन खाने से दिल मजबूत हो जाएगा। अगर लोग तुमसे मुतासिर हो रहे हैं तो तकब्बुर ना करो, शुक्र अदा करो अपने रब का जिसने तुम्हारे ऐब छुपाकर तुम्हें लोगों में मुअज़्ज़िज़ बना रखा है। नाज़रीन, रिश्ते खून के नहीं एहसास के होते हैं। अगर एहसास हो तो अजनबी भी अपने हो जाते हैं और अगर एहसास ना हो तो अपने भी अजनबी हो जाते हैं। अच्छा सोचिए और अच्छा बोलिए, क्योंकि बदगुमानी और बदजुबानी 2 ऐसे ऐब हैं जो इंसान के हर कमाल को ज़वाल में बदल देते हैं। वक्त, हालात और रवैये बता देते हैं कि किसने आपके साथ कितना चलना है और आपने खुद को कहाँ कहाँ तक घसीटना है। रिश्तों में सबसे बेहतर रिश्ता मेरे नज़दीक मुखलसी का रिश्ता है, यानी कि ज़ाती मफाद से हटकर सिर्फ़ और सिर्फ अपनायत का एहसास होना। ज़िंदगी आपको बहुत कम ऐसे लोगों से मिलवाती है
کہ جو آپ کے ساتھ بغیر کسی مفاد اور لالچ کے ہوتے ہیں۔ راز کی باتیں۔ لباس قیمتی ہو یا سستا، کردار کو نہیں چھپا سکتا۔ اپنے کردار کو اچھا کرو، ہر لباس میں اچھے لگو گے۔ ناظرین، انسان مرتا مر جائے لیکن کبھی کبھی ان سہاروں پر بھروسہ نہ کرے جو کئی بار ان کی بنیادوں کو ہلا چکے ہوں۔ زندگی میں خود کو کبھی کسی کا عادی مت بنانا، کیونکہ انسان بہت خود غرض ہے۔ جب آپ کو پسند کرتا ہے تو آپ کی برائیوں کو بھول جاتا ہے، اور جب آپ سے نفرت کرتا ہے تو آپ کی اچھائیوں کو بھول جاتا ہے۔ اگر نسلوں میں سرداری چاہتے ہو تو کھلانے والی سوچ رکھو، کھانے والی سوچ نہ رکھنا، ورنہ غلامی تمہاری عادت بن جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی آنے والے نسلیں باعزت اور قیادت کی اہل ہوں تو دوسروں کو فائدہ پہنچانے، مدد کرنے اور دینے والی سوچ پیدا کرو۔ صرف اپنے لیے یا کھانے کی عادت غلامانہ سوچ پیدا کرتی ہے، جو کہ عزت اور خود مختاری کو ختم کر دیتی ہے۔ یعنی دینے والا ہاتھ بنو، لینے والا نہیں، یہی قیادت کا راز ہے۔ بدگمانی بہت بری چیز ہے، یہ انسان کو وہ بھی تصور کروا دیتی ہے جو سرے سے ہوتا ہی نہیں۔ ناظرین، رشتوں کی حفاظت محبت اور خلوص سے ہی کی جاتی ہے، نہ کہ بحث بازی سے۔ اللہ ہمارے مقدر میں پتھریلے راستے لکھتا ہے تو ہمیں مضبوط جوتے بھی دیتا ہے۔ اگر زندگی کو خوبصورت بنانا ہے تو سہنا سیکھو، نظر انداز کرنا سیکھو، خاموش رہنا سیکھو اور اکیلے جینا سیکھو۔ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر پیٹ پر دم کرنے سے پیٹ کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ اپنا سیدھا ہاتھ گال کے نیچے رکھ کر سونے سے ہارٹ اٹیک سے محفوظ رہتے ہیں۔ رات کا کھانا نہ کھانا جلد بڑھاپا لاتا ہے۔ اپنا چہرہ یا ہاتھ دوپٹے یا لباس سے صاف کرنا بھولنے کی بیماری پیدا کرتا ہے۔ اگر کسی کو حج پر جانے کی طلب ہو اور کوئی وسیلہ نہ ہو تو روزانہ 21 مرتبہ سورۃ فتح کی آیت 27 کا ورد حصول مقصد تک جاری رکھیں۔ جہاں پر نماز پڑھو اس جگہ تھوڑی دیر بیٹھ جاؤ تاکہ بدن کے تمام حصوں میں سکون پیدا ہو جائے، پھر نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ۔ اس طرح کہ یہ خیال کرو کہ خانہ کعبہ تمہارے سامنے، پل صراط تمہارے پاؤں کے نیچے، جنت تمہارے سیدھے ہاتھ کی طرف، جہنم تمہاری الٹی طرف اور موت کا فرشتہ تمہارے پیچھے کھڑا، اور سمجھو کہ یہ تمہاری آخری نماز ہے۔ فضول خیالات سے نجات ملے گی۔ اللہ نیکی کی بات پھیلانے والے کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔ اگر تم وہ کام کرو گے جو آسان ہے تو تمہاری زندگی ضرور مشکل ہوگی، لیکن اگر وہ کام کرو گے جو مشکل ہے تو تمہاری زندگی آسان ہو جائے گی۔ یہ زندگی 2 دن کی ہے، ایک دن تمہارے حق میں اور دوسرے دن تمہارے مخالف۔ جس دن تمہارے حق میں ہو اس دن غرور مت کرنا، اور جس دن تمہارے مخالف ہو اس دن صبر کرنا۔ سب سے مضبوط جسم وہ نہیں جو بھاری وزن اٹھا سکے، بلکہ وہ ہے جو بیماریوں کا مقابلہ کر سکے۔ اپنے جسم کا خیال رکھنا، کیونکہ یہ وہ جگہ ہے جہاں تمہاری روح رہتی ہے۔ صحت مند جسم اور پاکیزہ دل خوشگوار زندگی کی کنجی ہے۔ کم کھاؤ، زیادہ اچھاؤ اور زیادہ جیو۔ اپنے پیٹ کا خیال رکھو کیونکہ یہ تمام بیماریوں کی جڑ ہے۔ جس انسان کے منہ پر جھریاں ہوں، چاولوں میں 2 چیزیں ملا کر چہرے پر لگائے، 3 دن میں ساری جھریاں صاف ہو جائیں گی۔ منہ پر جھریوں والی عورت چاولوں کو پیس کر ان میں لیموں کے قطرے ڈال کر لگائے، 3 دن میں چہرہ جھریوں سے صاف ہو جائے گا۔ انگلیوں کی سیاہی کو دور کریں، دودھ میں تھوڑا سا بیسن، ہلدی اور لیموں ملا کر گاڑھا آمیزہ بنا لیں۔ اسے اپنے ہاتھ اور پیروں کی سیاہ ہوتی ہوئی انگلیوں پر لگائیں۔ چند دن کے استعمال سے سیاہ پڑتی انگلیاں صاف ہو جائیں گی۔ ہاتھوں کا روکھا پن، 3 کھانے کے چمچ زیتون کا تیل اور 2 کھانے کے چمچ چینی کسی شیشی میں ڈال کر دونوں کو اچھی طرح مکس کر کے محفوظ کر لیں۔ پھر جب وقت ملے تو اس تیل کو ہاتھوں پر لگا کر اچھی طرح مساج کریں۔ گھٹنوں کا درد نیا ہو یا پھر پرانا، موٹ کے لڈو بنا کر کھائیں، درد دور ہو جائے گا۔ لہسن کو سرسوں کے تیل میں پکا کر صاف کریں اور مالش کریں، یہ بھی اس مرض میں مفید ہے۔ گھٹنوں کی بلغمی سوجن ہو تو کچے آلو پیس کر لیپ کرتے رہیں، سوجن ختم ہو جائے گی۔ ہریڑ کا مربع کھانے سے عقل بڑھتی ہے، رات کو کم کھانے سے موٹاپا کم ہو جاتا ہے۔ زیادہ کھانے سے بدن کا گوشت زیادہ بڑھتا ہے۔ دہی کا استعمال کرنے سے معدہ طاقتور ہو جاتا ہے، یہ دل کو بھی مضبوط کرتا ہے۔ زیادہ تازہ یا خشک کھانے سے گٹھیاں اور بواسیر ختم ہو جاتی ہے۔ رات کو زیادہ کھانا کھانے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ اگر پھل وغیرہ کھانا کھانے کے بعد کھائے جائیں تو دانتوں پر میل نہیں جمتی۔ اگر منہ میں کوئی زخم نہ ہو اور منہ سے بدبو آئے تو سمجھ لیں کہ آپ کا معدہ خراب ہے۔
नमक और शहद से दांत साफ कीजिए, दांत चमक उठेंगे। शहद में कुदरत ने शिफा रखी है। जो औरत बैठकर झाड़ू लगाती है उसके घुटने में कभी दर्द नहीं होता। जो इंसान खाली पेट अदरक का कहवा पीता है वो बूढ़ा भी हो जाए तो जवान रहता है। सूरज गुरूब होने के बाद रात का खाना खाएं, तंदुरुस्त और तवाना रहेंगे। नाजरीन, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर किया करें। मिलते हैं कल किसी अच्छी सी न्यू वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।